बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो इखलास क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? अखलास से मुराद ये है कि हमारी नज़र हमेशा आखिरत के नतीजे और अल्लाह ताला की रजा पर रहे। दुनिया में अगर लोग कदर अफजाई या मदासराई करें तो उससे हम मुतमईन ना हो जाएं, बल्कि ये फिक्र रहे कि मालूम नहीं हमारा ये अमल और हमारी ये जद्दोजहद अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक काबिल कबूल से या नहीं। इसी तरह लोगों की मजम्मत और मुखालिफत से हम नाराज और बददिल ना हों और ये समझें कि अगर हमारा अल्लाह हमसे राजी हो जाए तो चाहे पूरी मखलूक नाराज हो जाए, हम कामयाब हैं। तो मेरे प्यारे दोस्त, बहुत ही अच्छा आपको मैं आज बयान सुनाने वाला हूँ, लेकिन दोस्तों इस्लामिक बातें, अपनी दीन की बातें पूरी सुना करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना। अगर कोई भी बात हमारी आपको अच्छी ना लगे तो शायद कमेंट बॉक्स में भी हमें आप बता सकते हैं कि आपने ये गलत बोला। तो गर्ज ये है कि लोगों की तारीफ और मजम्मत का ख्याल दिल से बिल्कुल निकल जाए और 100% तवज्जो अल्लाह ताला की रजा पर लग जाए। अगर इखलास की मजम्मत उतर जाएगी तो उससे आमाल की कीमत बहुत बढ़ जाएगी। मेरे प्यारे अजीजों, दिलों में अंसरा भी पैदा होगा और किसी की तरफ से शिकायत भी नहीं होगी। मेरे मसलन दावत का एक बहुत अहम मकसद ये है कि हम हर छोटे से छोटा काम नियत के पूरे इस्तिखसार के साथ करते हैं, यानी कि करने वाले बन जाएं। मसलन हम किसी को सलाम करें या खैरियत पूछें या चाय पिलाएं, तो अगर हम ये काम महज आदतन करेंगे तो उसका असर खुद हमारे अपने अंदरूनी पर भी बहुत कम पड़ेगा और उससे बाहमी मोहब्बत व अल्फत पैदा नहीं होगी, जो इस तरह के मामलात का मकसद है। और अगर उस बात को जहन में ताज़ा करते हुए करेंगे कि ये हमारा दीनी भाई है, ये ईमान वाला सारी दुनिया से ज़्यादा कीमती है, उसका इकराम दरअसल ईमान व इस्लाम का इकराम है। मेरे प्यारे अजीजों, उसकी मोहब्बत का व इकराम से मुझे फ़ायदा होगा और ये मेरा भाई भी दावत की जद्दोजहद से मानूस होकर अपनी सलाहियतों को दीन के लिए इस्तेमाल करने वाला बन जाएगा। उन बातों का जहन में रख कर और नियत के एहतमाम के साथ अगर हम सिर्फ वही काम करें जो महज आदतन करते रहते हैं, तो बिला किसी खास मुशक्कत के हम खुद अपने अंदर बहुत तरक्की महसूस करेंगे। मोहतरम बुजुर्गों, इखलास सिर्फ बदनीति से बचने का काम नहीं है, बल्कि बेनीति से बचना भी उसके लिए ज़रूरी है। इसकी मशक की तरफ पूरी तवज्जो होनी चाहिए कि बगैर खसूसी एहतमाम के मुस्तकिल तौर पर उस सफत का हासिल होना आसान नहीं है। मेरे प्यारे हजरात, मेरे प्यारे दोस्तों, आपको सुननी पड़ेगी बातें दीन की, जब ये हमारा ईमान मुकम्मल हो जाएगा। मगफिरत खुदाबंदी से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। हजरत अली करीम अल्लाह वजू ने एक आदमी को देखा जो अपने गुनाहों की कसरत की वजह से मायूसी में मुब्तला था, तो आपने फरमाया, मायूस ना हो, अल्लाह ताला की रहमत तेरे गुनाहों से कहीं ज़्यादा है। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई कि ए दाऊद, मुझे अपना दोस्त रखो और मेरे बंदों के दिल में मेरी मोहब्बत का बीज बो दो। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या अल्लाह, उसका तरीका क्या है?
فرمایا انہوں نے میرا فضل و کرم یاد دلاؤ، کیونکہ انہوں نے میری جانب سے بھلائی کے سوا کچھ دیکھا ہی نہیں ہے۔ یحییٰ ابن اقسم رحمۃ اللہ علیہ کو کس نے خواب میں دیکھا تو یہ پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حساب کی جگہ کھڑا کر کے دریافت کیا کہ تم فلاں فلاں کام کے ہیں۔ مجھ پر خوف ویراس طاری ہو گیا، مگر میں نے عرض کیا اے باری تعالیٰ، مجھے آپ کے بارے میں ایسی تو کوئی خبر نہیں ملی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر کیسی خبر ملی تھی؟ میں نے عرض کیا مجھ سے عبدالرزاق نے، ان سے معمر نے، ان سے زہری نے، اور ان سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے، اور ان سے آپ نے فرمایا کہ میں بندے کے ساتھ وہی سلوک کرتا ہوں جس کا وہ مجھ سے گمان رکھتا ہے۔ اگر تم اللہ سے نیک گمان رکھو گے، اچھا گمان رکھو گے تو اللہ تعالیٰ اچھا ہی گمان رکھتا ہے۔ اور میرا گمان تو یہ تھا کہ آپ مجھ پر رحم فرمائیں، مجھ پہ رحم فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جبریل نے سچ کہا، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا، انس نے سچ کہا، جہری نے سچ کہا، معمر نے سچ کہا، اور عبدالرزاق نے سچ کہا، جاؤ میں نے تم پر رحم کیا۔ حضرت یحییٰ فرماتے ہیں پھر مجھے بہت ہی عمدہ قیمتی جوڑا پہنایا گیا، جنت کے فرشتے میرے آگے آگے چلتے تھے اور مجھے ایسی خوشبو ملی جیسی میں نے پہلے کبھی نہ دیکھی۔ تو میرے پیارے حضرات، یہ ہمارا دین اسلام کا معاملہ ہے، اور یہ ایمان ہمارا جب مکمل ہو جائے تو ہم ہر جگہ کامیابی ہمارے قدم چومے گی۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور کی برکات۔ یحییٰ بن سعید رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ مجھے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ نے افریقہ میں زکوٰۃ کی تحصیل پر مقرر کیا۔ میں نے زکوٰۃ وصول کی۔ جب میں نے اس کے مستحق تلاش کیے جن کو وہ رقم دی جائے تو مجھے ایک بھی محتاج نہیں ملا، اور ایک شخص بھی ایسا دستیاب نہیں ہوا جس کو زکوٰۃ دی جا سکے۔ عمر بن عبدالعزیز نے سب کو غنی بنا دیا۔ آخر میں نے کچھ غلام خرید کر آزاد کیے اور ان کے حقوق کا مالک مسلمانوں کو بنا دیا۔ ایک دوسرے قریشی کہتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ کی مختصر مدت خلافت میں یہ حال ہو گیا تھا کہ لوگ بڑی بڑی رقمیں زکوٰۃ کے لے کر آتے تھے کہ جس کو مناسب سمجھا جائے دے دیا جائے، لیکن مجبوراً واپس کرنی پڑی تھی کہ کوئی لینے والا نہیں ملتا۔ عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں سب مسلمان غنی ہو گئے اور زکوٰۃ کا کوئی مستحق نہیں رہا۔ ان ظاہری برکات کے علاوہ جو صحیح اسلامی حکومت کا ثانوی نتیجہ ہے، بڑا انقلاب یہ ہوا کہ لوگوں کے رجحانات بدلنے لگے اور قوم کے مزاج و مذاق میں تبدیلی ہونے لگی۔ ان کے معاصر کہتے ہیں کہ ہم جب ولید کے زمانے میں جمع ہوتے تھے تو عمارتوں اور طرز تعمیر کی بات چیت کرتے تھے، اس لیے کہ ولید کا یہی اصل ذوق تھا اور اس کا تمام اہل ملکیت پر اثر پڑ رہا تھا۔ سلیمان کو خانوں اور عورتوں کا بڑا شائق تھا۔ اس کے زمانہ میں مجلوس کا موضوع نہن یہی تھی، لیکن عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ کے زمانے میں نوافل و طاعت، ذکر و تذکرہ، گفتگو اور مجلسوں کا موضوع بن گیا۔
जहाँ 4 आदमी जमा होते तो एक दूसरे से पूछते कि रात को तुम्हारा क्या पढ़ने वाला का मामूल है, यानी कि तुम रात को क्या पढ़ोगे, तुमने कितना कुरान याद किया है, तुम कुरान कब ख़त्म करोगे और कब ख़त्म किया था, महीने में कितने रोजे रखते हो। सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा, अगर नमाज ठीक निकली तो कामयाबी होगी वरना नाकाम होगा।